हेलो एवरीवन। आज मैं एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मैं दो इश्यूज़ पर बात करना चाहता हूँ। एक है कि क्या हमें पुराने अहदनामे को भी पढ़ना चाहिए नए अहदनामे के साथ, या सिर्फ नया अहदनामा ही काफ़ी है। दूसरे लफ्ज़ों में, क्या सिर्फ ग्रेस जो है वो नए अहदनामे में हमारे सामने आती है, या ये पुराने अहदनामे में भी इसका कोई आइडिया मौजूद था। कुछ लोगों को ओल्ड टेस्टामेंट और शरीयत में ज़्यादा फ़र्क महसूस नहीं होता, और पुराने अहदनामे को वो शरीयत ही समझते हैं, और शरीयत के नाम पे तो फिर उनको जैसे कभी तारी हो जाती है और कहते हैं कि जी पुराना अहदनामा बिल्कुल नहीं पढ़ना चाहिए, नए अहदनामे पे जोर देना चाहिए। ग्रेस जो है या फज़ल जो है वो सिर्फ नए अहदनामे में ज़ाहिर हुआ है और पुराने अहदनामे में सिर्फ शरीयत है। इन इश्यूज़ पर मैं आज बात करना चाहता हूँ। पहली बात यह है कि जो फज़ल है वो सिर्फ नए अहदनामे में उसका वजूद हम सामने नहीं आता, बल्कि इसका आप कह लें अक्स हमें पुराने अहदनामे में मुख्तलिफ़ जगहों पे मिलता है। जो लोग नए अहदनामे में फ़ज़ल की बात करते हैं वो यूहन्ना की इंजील के पहले बाब की 17वीं आयत को आमतौर पर कोट करते हैं और कहते हैं कि शरीयत मूसा की मार्फत दी गई, फ़ज़ल मसीह की मार्फत हम तक पहुंचा। तो ये एक आर्गुमेंट दिया जाता है। फिर गलतियों के नाम के ख़त का हवाला दिया जाता है। तो मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ जी, पुराने अहदनामे में फ़ज़ल का अक्स हमें बड़े वाज़ेह तौर पर नज़र आता है। पहली किताब में, पैदाइश की किताब ही में, अगर आप आदम और हवा की कहानी पढ़ें, जब उन्होंने गुनाह किया तो उन्होंने अपने आप को ढांपने की कोशिश की, तो वो ढांप नहीं पाए। तो फिर खुदा ने उन्हें स्किन मुहैया की, एक बर्रे को ज़बह करके उसकी जो पोशाक उन्हें बनाई गई और उनके उस नंगेपन को ढांपा। और फजल की यही तारीफ़ है कि जिस चीज़ के हम हकदार नहीं हैं वो हमें मुयस्सर आ जाए। असल में फ़जल और भी इससे ज़्यादा बातें हैं, लेकिन ये खुदा के फजल की बदौलत उनके नंगेपन को ढांपा गया, जो अक्स था बाद में आने वाली चीज़ों का। इसी तरह नूह के बारे में लिखा है उसके पैदाइश की किताब के 6 बाब में कि नूह खुदा की नज़र में मकबूल ठहरा। मकबूल के लिए लफ्ज़ खैन जो है वो इब्रानी का, उसका एग्जैक्ट मतलब ही फजल है, लविंग काइंडनेस जो उसको मिली, जिसके लोग हकदार नहीं। फिर मूसा के बारे में भी यही है। पैदाइश की खुरूज की किताब के 32वें बाब में इसका हमें तज़किरा मिलता है। इब्राहिम के बारे में, इब्राहिम का जो चुनाव हुआ खुदा ने किया, वो इब्राहिम ने कोई ऐसी बात नहीं की थी जिसकी बुनियाद पर उसका जो है वो चुनाव किया गया था, बल्कि खुदा ने अपने फजल की बदौलत उसे चुना और उसे बनी इसराइल का बाप ठहराया। इसके अलावा और भी जगहों पर आप फजल का तस्वर देखते हैं। मसलन खुरूज की किताब में ही बनी इसराइल का मुल्क मिस्र में से निकलना, और खुदा ने उनको एक मौजज़ाना तौर पर मुल्क मिस्र से और फिर समुंदर में से उनको पार निकालना। बियाबान में 40 साल तक उनके ना कपड़े पुराने हुए, ना जूतियाँ पुरानी हुई, उनको खाना मुहैया किया। हर चीज़ जो है बियाबानी सफ़र में उनको मुहैया की गई, बावजूद इसके कि वो शिकायत करते थे और गुमराह हो जाते थे। इसके बावजूद खुदा ने उन्हें मुल्क मौत में पहुंचाया। ये सारी जो चीज़ें हैं ये खुदा के फजल के तहत हुई हैं। और उसके बाद पुराने अहदनामे की तमाम हिस्ट्री में भी आप बनी इसराइल को देखते हैं कि वो बार बार खुदा से बागी होते हैं, लेकिन खुदा हमेशा बकिया रख छोड़ता है। इस बुनियाद पर नहीं कि वो ज़्यादा रास्तबाज और ज़्यादा ठीक थे, बल्कि खुदा अपने फजल की बदौलत उन्हें संभालता है। तो यूँ पुराने अहदनामे में फ़जल का तस्वर मौजूद है, बल्कि बार बार देखने को मिलता है। अब ये पुराने अहदनामे में जो फ़जल है वो क्या नए अहदनामे के फ़जल से मुख्तलिफ है? नहीं। नए अहदनामे में फ़र्क ये हुआ है कि खुदा ने अपना फ़जल जो है वो ज़्यादा वाइडर पैमाने पे, वसीतर पैमाने में, उसका दायरा कार और उसकी वसअत बड़ी है। वो सिर्फ बनी इसराइल तक महदूद नहीं है, बल्कि गैर कौमों तक उसको फैलाया गया है, ताकि लोग खुदा के निजात के काम में शामिल हो सकें। इसीलिए यूहन्ना रसूल कहता है कि
ہم نے اس میں پایا یعنی فضل پر فضل، گریس اپان گریس، تو اس کو وائڈر پیمانے پہ دیا گیا۔ اب نیا عہد نامہ جو ہے اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ ایمان کے وسیلے سے فضل سے نجات ملتی ہے، تو یہ دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ پرانے عہد نامے میں جو چیزیں تھیں فضل کے تحت دی گئیں وہ آنے والے فضل کا عکس تھی۔ شریعت بنیادی طور پر جو بنی اسرائیل کو دی گئی تو وہ کوئی بنی اسرائیل نے ایسا کام نہیں کیا تھا جس کی بنیاد پر انہیں شریعت دی گئی، خدا نے انہیں فضل کے تحت اپنی شریعت دی تھی تاکہ لوگ جو ہے انجانے میں نہ مر جائیں، خدا کی پاکیزگی کو سمجھیں اور اس کے پسند اور ناپسند کو جانیں۔ اب نئے عہد نامے میں جو فضل ہمیں نظر آتا ہے وہ اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ پولس رسول کہتا ہے کہ شریعت جو ہے ہماری مسیح تک پہنچنے میں ہمارا استاد بنی ہے۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پرانے عہد نامے کو پڑھے بغیر ہم نئے عہد نامے کو اچھی طرح سے سمجھ نہیں سکتے۔ اس کی اور بھی وجوہات ہیں کیوں ہمیں پرانے عہد نامے کو پڑھنا چاہیے۔ ایک تو بات یہ کہ یہ ہمارا استاد ہے، استاد کیسا بھی ہو جس سے ہم ایک دو بات چار باتیں بھی سیکھیں تو وہ استاد رہتا ہے، اس کی رہنمائی میرا خیال ضروری ہے۔ میں اکثر کہتا ہوں جی کہ خروج کی کتاب کو اگر صرف آپ پڑھ لیں تو آپ نجات کے پیغام کو نئے عہد نامے میں زیادہ بہتر طور پر سمجھ سکتے ہیں۔ پرانے عہد نامے کو پڑھے بغیر نئے عہد نامے کو سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے، اگرچہ پاک روح کی مدد ہمیں ضرور میسر ہے۔ یسوع مسیح نے کہا کہ دوسرا مددگار آئے گا تو وہ آپ کو تمام چیزیں سمجھا دے گا۔ اس کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرانے عہد نامے کی تاریخ کو پڑھنا ضروری ہے، اس لیے کہ ایک تو یہ استاد ہے، دوسری یہ ہے کہ تاریخ کو پڑھے بغیر ہمیں یہ بات ڈیسائیڈ کرنے میں مشکل پیدا ہوتی ہے کہ ہم کہاں ہیں اور آئندہ میں ہم کیا کرنے والے ہیں۔ اس لیے لوگ تاریخ کو پڑھتے ہیں تاکہ پرانے وقت کی جو غلطیاں ہیں ان کو دہرایا نہ جا سکے۔ ایک اور بات جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرانے عہد نامے کو نئے عہد نامے کے ساتھ ملا کر پڑھنا چاہیے تاکہ ہمیں خدا کے کلام کی زیادہ سمجھ آئے، اور وہ بات یہ ہے جیسے آگسٹین آف ہپو نے کہا تھا کہ اولڈ از ان دا نیو ریویلڈ اینڈ نیو از ان دا اولڈ کنسیلڈ، یعنی پرانا عہد نامہ پوری طرح نئے عہد نامے میں اس کا کشف ہوتا ہے، اس کا مکاشفہ ہمیں ملتا ہے، اور نیا عہد نامہ جو ہے پرانے عہد نامے میں پنہاں ہے، چھپا ہوا ہے۔ اس لیے دونوں کو کمپلیمنٹری عہدوں کے طور پر پڑھنا چاہیے۔ شریعت جو ہے وہ استاد ہے، اس کی عزت کرنا، اس کو پاس رکھنا ضروری ہے۔ یہ مسیح کی بائبل تھی، اس لیے بھی ہمیں اس کو ساتھ رکھ کر پڑھنا چاہیے۔ یسوع مسیح نے شاگردوں کی رہنمائی کی، جو وہ اموس کی راہ پر جا رہے تھے تو نوشتوں کو کھول کر ان کو بتایا کہ خدا کا پروگرام کیا تھا مسیح کے بارے میں۔ تو اس پروگرام کو جاننے کے لیے پیچھے سے شروع سے یہ ضروری ہے کہ ہم دونوں عہد ناموں کو ساتھ مل کر پڑھیں اور شریعت کو فضل کے آپ کہہ لیں کہ مقابلے میں رکھنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ اس کو ایک دوسرے کا کمپلیمنٹری کمپوننٹس سمجھ کر پڑھیں تاکہ ہمیں خدا کے نجات کے منصوبے کی زیادہ بہتر سمجھ آ سکے۔ پرانا عہد نامہ خدا کے نجات کے منصوبے کا ایک بہت بڑا حصہ ہے، لہذا اسے نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ ویسے بھی نئے عہد نامے میں بہت ساری ایسی کوٹیشنز پرانے عہد نامے کو بار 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 کوٹ کیا گیا ہے، جس سے اس کی اہمیت کا ہمیں اندازہ ہوتا ہے۔ تو نجات ایمان کے وسیلے سے فضل سے ملتی ہے۔ فضل کا تصور پہلے بھی موجود تھا اور اس کو زیادہ وسیع تر پیمانے میں یسوع مسیح میں ظاہر کیا گیا ہے تاکہ میں اور آپ دونوں جو ہے وہ خدا کی نجات میں شامل ہو سکیں۔ اس لیے فضل صرف نئے عہد نامے میں نہیں، پرانے عہد نامے میں بھی تھا، لیکن اس کا ظہور پوری طرح نئے عہد نامے میں ہوا ہے۔ لہذا ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے اور فضل کو اتنا زیادہ ایگزیجریٹ کر کے یا بڑھا کے نہ پیش کریں کہ اس کی اہمیت کھو جائے، کیونکہ یہ گریس سے پھر چیپ گریس میں بدل سکتا ہے۔ خدا ہمیں مقدس صحیفوں کو سمجھنے کی توفیق بخشے اور ہمیں تحقیق کرنے کی اور زیادہ قوت دے اور ہم اپنی رہنمائی سے ہمیں نوازتا رہے۔ میری امید ہے کہ آپ کو
इस बात के वसीले से कुछ समझ आई होगी। आप मेरे साथ डिसएग्री कर सकते हैं, आप और तहकीक करें, अपने कमेंट्स नीचे दे सकते हैं, और अपने सवालात भी ज़रूर हम तक पहुंचा सकते हैं। खुदा आपको बरकत बख्शे। आमीन।